बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि रहीम यार खान में फ्लोर मिल्स की हड़ताल के बाद आटा गायब हो गया। महकमा खुराक की जानिब से जिले भर में कोटा कम करने पर 65 फ्लोर मिल्स बंद कर दी गई हैं। रहीम यार खान में फ्लोर मिल्स की हड़ताल के बाद आटा गायब हो गया है। बात करेंगे इस हवाले से आसिम सिद्दीक हमारे साथ मौजूद हैं। आसिम बताएगा। में आटा नायाब हो चुका है क्योंकि फ्लोर मिल्स ने हड़ताल कर दी और 65 फ्लोर मिलों के बंद होने की वजह से जिला रहीम यार खान में किसी जगह आटा दस्तयाब नहीं। दिहाड़ीदार मजदूर जो सड़क के किनारे धूप में खुले आसमान तले सिर्फ दिहाड़ी का इंतजार करते हैं कोई आए इनको लेके जाए, वो भी आटा की तलाश में परेशान है और दुकान दुकान पर जा रहे मगर किसी जगह पर आटा नहीं मिल रहा। आप लोगों को आटा मिल रहा है? नहीं मिल रहा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आटा जो है ये मिलें तो बंद हो चुकी हैं, तो आटा हमें कहाँ से मिलेगा? आटा मिल नहीं रहा है। 50 रुपए का आटा रोजाना बाल बच्चेदार खाने वाले, हम आटा कहाँ से लाएंगे? हम तो परेशान हो गए हैं, हमें ज्यादा परेशानी हो गई है। पहले तो बेरोजगारी की वजह से हम परेशान हैं, अब आटा नहीं मिलेगा तो हम खाएंगे तो खाएंगे क्या? आटा नहीं मिलेगा तो खाएंगे। आप क्या जब दुकानों पर जाते हैं तो क्या कहते हैं आपको? भाई आटा नहीं मिल रहा है ही नहीं हमारे पास आटा नहीं है भाई, मिलें बंद हो चुकी हैं, हम क्या करें? 50 रुपए मकसद मिल ही नहीं रहा आटा, बहुत मुश्किल है। कितने का दिहाड़ी का आप आटा लेके जाते हैं रोजाना? 50 रुपए का। 50 रुपए का आटा लेके जाते हैं, वो गुजारा भी नहीं होता। 80 रुपए 90 रुपए किलो देते हैं, इतना महंगा देते हैं। तो अभी क्या कहते हैं दुकानदार क्यों आपको आटा क्यों नहीं मिल रहा, कब मिलेगा कुछ बताते हैं? वो कह रहे हैं कि भाई दुकान अपना मिलें बंद हो गई हैं, हम क्या करें, हम किधर से लाएं आपको दें? मिलें बंद हो गई हैं, दुकानदारों के पास आटा खत्म हो गया है। दुकानदार कहते हैं उनके पास मिलों से आटा आएगा तो वो फरोख्त करेंगे। इस तरह के दिहाड़ीदार तबका जो बड़ी तादाद में है वो आटे की तलाश में नौकरी आटा गायब हो गया है। बहुत शुक्रिया आसिम सिद्दीक, आपने अपडेट किया। इस हवाले से चीनी की बात कर लेते हैं। यूटिलिटी स्टोर जलालपुर पर चीनी नायाब, दूर दराज से आए खरीदार खवार होने के साथ साथ ओपन मार्केट में 100 और 110 रुपए फी किलो चीनी की खरीदारी करने पर मजबूर है। बात करेंगे इस हवाले से राना शौकत हमारे साथ मौजूद है। राना शौकत बताएगा। जी बिल्कुल, जलालपुर पीरवाला में चीनी और आटे के हवाले से अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो यूटिलिटी स्टोर हैं वहाँ पर ना तो चीनी दस्तयाब है और ना ही आटा दस्तयाब है। जो खरीदारी के लिए शहरी हैं उनको खासा परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। जबकि ओपन मार्केट के हवाले से अगर हम बात करें तो वहाँ पे चीनी 100 रुपए और 110 रुपए किलो फी किलो फरोख्त की जा रही है। जैसे जो शहरी हैं उन्हें खासा परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। जो शहरी हैं इस वक्त यूटिलिटी स्टोर पर मैं मौजूद हूँ और खरीदारी के लिए यहाँ पे शहरी पे आए हुए हैं, हम उनसे मजीद बात करते हैं। जी आप बताइएगा, यहाँ पे आप खरीदारी के लिए आए, किस इलाके से आए और यहाँ पे क्या? मेरा नाम राना जफर इकबाल है और मैं चीनी मियानी जलालपुर की तहसील बस्ती है, 16 किलोमीटर वहाँ से ये तीसरा चक्कर है। मुझे चीनी नहीं मिलती यहाँ से, और सामान आटा वगैरह भी कभी मिल जाता है कभी नहीं है, और घी वगैरह भी ऐसे ही है, तेल वगैरह सारे सौदे पूरे। आप देहाती इलाके से आए हैं, वहाँ पे चीनी क्या? वहाँ चीनी 110 रुपए मिल रही है, वहाँ पे चीनी 110 रुपए मिल रही है। और भी शहरी हमारे साथ मौजूद है, यहाँ खरीदारी के लिए आए हुए हैं। जी भाई आप बताइएगा, आप किस इलाके से आए हैं और आप यहाँ पे क्या खरीदने के लिए? हम भी चीनी मैन से आए हैं और हम भी सामान लेने के लिए ऐसे घर का राशन चीनी वगैरह और घी वगैरह, तो चीनी यहाँ मिल नहीं रही जनाब, तो मेहरबानी हो सकती है कि चीनी यहाँ भेजी जा सकती। अच्छा, आपके इलाके में चीनी भी नहीं मिल रही। बहुत शुक्रिया आसिम सिद्दीक, आपने अपडेट किया। इस हवाले से तमाम सेक्टर्स खुल गए मगर हमारा रोजगार ताहाल बंद है। शादी हाउस मालिकान हुकूमत के खिलाफ फट पड़े। शहरियों ने भी SOP के मुताबिक शादी हाउस और मार्केट खोलने का मुतालबा कर दिया। बात करेंगे इस हवाले से इकबाल सादिक से, इकबाल बताएगा। जी बिल्कुल, मुल्तान के एक मुकामी मैरिज हॉल मौजूद हैं जहां पर जो यहाँ के शहरी हैं जो यहाँ पर अपनी शादी वगैरह की बुकिंग के लिए आते हैं वो भी परेशान हैं और जो शादी हॉल्स के मालिकान हैं वो भी परेशान हैं। उनके मुतालबात क्या हैं ये हम उनसे जानते हैं। मुझे आप बताइएगा कि दीगर जितने भी सेक्टर्स हैं उनको खोलने की इजाज़त आहिस्ता आहिस्ता मिल गई है, वाहिद आपका सेक्टर है जिनको अभी तक इजाज़त नहीं मिली। अगर आपको SOPs के तहत इजाज़त दी जाए तो आप क्या कहते हैं? इस वक्त पहले ये भी बता दें कि अब आपके दिल में क्या खदशात हैं या तहफ़्फ़ुज़ात हैं या शिकायत हैं कि आपका सेक्टर अभी तक बंद है? जो ही मैंने नोटिफिकेशन पढ़ा जो कि 10 अगस्त में रेस्टोरेंट को ओपन करने का था, तो मैं बड़ा हैरान हुआ। बहुत ही मेरे लिए अमेजिंग था कि सबसे पहले लफ्ज़ था एक्सेप्ट मैरिज हॉल, मार्की एंड एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस। ये मैं हैरान हूँ कि हमें इस हद तक बिल्कुल नज़रअंदाज कर दिया गया है। हमारे मुलाजमीन हैं, हमारे किराए हैं, हमारे अखराजात हैं, और हम पिछले पूरे 4.5 माह से इतना मुश्किलात में हमारे मुलाजमीन के इसका हम बता नहीं सकते।
بینگ اے مینیجر میں یہاں پر میں بتاؤں گا کہ میرے جو ملازمین ہیں انتہائی لوور کلاس کے یہ لوگ ہیں، اور یہ بہت ملتان میں بے انتہا ان کی ضروریات ہیں، بیسک ضروریات بھی وہ پوری نہیں کر پا رہے۔ جی بالکل مشکلات کا سامنا ہے۔ بہت شکریہ آپ نے اپڈیٹ کیا۔ اس حوالے سے آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں، ایکسائز آفس میں کرپشن اور سرکاری خزانے کو چونا لگانے کا ایک اور سکینڈل سامنے آ گیا ہے۔ ایکسائز موٹر برانچ میں درجنوں گاڑیوں کے انکم ٹیکس کی ادائیگیاں صارفین نے کی۔ ٹیکس قومی خزانے میں جمع ہونے کے بجائے مبینہ طور پر ایکسائز انسپیکٹر کی جیبوں میں پہنچ گیا۔ موٹر برانچ کے انسپیکٹر پر 24 لاکھ روپے سے زائد ٹیکس کی بے ضابطگیوں کا الزام عائد کیا گیا ہے۔ ایکسائز آفس میں کرپشن اور سرکاری خزانے کو چونا لگانے کا ایک اور سکینڈل سامنے آ گیا۔ ایکسائز موٹر برانچ میں درجنوں گاڑیوں کے انکم ٹیکس کی ادائیگی صارفین نے کی، جبکہ دوسری جانب ایکسائز آفس میں اب گاڑیوں کے ٹوکن ٹیکس کی ادائیگی نہیں ہو سکے گی۔ گاڑیوں کے ٹوکن کی ادائیگی اب آن لائن سسٹم کے تحت ہوگی۔ بات کریں گے اس حوالے سے بلال نیازی سے۔ بلال بتائے گا۔ جی بالکل، ایکسائز ٹیکسیشن ڈپارٹمنٹ کی بات کریں تو محکمہ ایکسائز پنجاب کی جانب سے اس حوالے سے ہدایات جاری کی گئی ہیں کہ اب جو گاڑیوں کے ٹوکن ٹیکس ہیں وہ ایکسائز دفاتر میں اس کی ریکوری نہیں کی جائے گی، اس کی پیمنٹ نہیں کی جائے گی، جبکہ جو اس کی پیمنٹ ہے وہ آن لائن سسٹم کے تحت کی جائے گی، اور اس کا اطلاق آج سے کر دیا گیا۔ اور اس حوالے سے دفاتر میں جو شہری آ رہے ہیں ان کو بھی اس حوالے سے کچھ مشکلات کا سامنا ہے۔ ہمارے سے اس وقت ڈائریکٹر ایکسائز ملتان ڈویژن عبداللہ خان موجود ہیں، ہم ان سے جانتے ہیں کہ وہ اس کے حوالے سے کیا کہتے ہیں۔ سر، نیا سسٹم انٹروڈیوس کرایا گیا ہے، پبلک کو ابھی اویئرنیس نہیں ہے، تو کس طرح اس کو ڈیل کیا جا رہا ہے؟ پبلک کی آگاہی کے لیے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں؟ یہ دفاتر میں پہلے کیش وصولی کے ذریعے ٹوکن ٹیکس وصول ہوتا تھا، اس کے بعد وہ بینک میں یہیں پہ جمع ہو جاتا تھا، تو کیش ہینڈلنگ کی روک تھام کے لیے سیکٹری ایکسائز نے ہدایت جاری کی ہے کہ آج 10 اگست سے جتنی بھی ٹوکن ٹیکس کی پیمنٹ ہوگی وہ ای پے کے ذریعے ہوگی۔ تو لوگوں کو اس سلسلے میں ہم اویئرنیس دے رہے ہیں، اور ان کی سہولت کے لیے ہم نے کاؤنٹرز بھی بنا دیے ہیں جہاں پر ان کو ہم چلان جنریٹ کر کے دے دیں گے۔ چلان لے کر وہ باہر ایزی پیسہ، جائز کیش اور دیگر جو 25 فائنینشیل انسٹیٹیوشنز ہیں اور اے ٹی ایمز ہیں، کہیں پہ بھی جا کے وہ اپنی پیمنٹ کلیئر کروا ٹوکن ٹیکس کی ادائیگی ای پے سے ہوگی۔ بہت شکریہ آپ نے اپڈیٹ کیا۔ اس حوالے سے ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن ڈپارٹمنٹ کو 50,000 سے زائد نمبر پلیٹ موصول ہو گئی ہیں۔ بات کریں گے اس حوالے سے عامر ڈوگر سے۔ عامر بتائے گا۔ جی بالکل، ایکسائز ڈپارٹمنٹ مظفر گڑھ میں اس وقت ہم موجود ہیں۔ مظفر گڑھ کے شہریوں کے لیے ایک اچھی خبر یہ ہے کہ 50,000 سے زائد نمبر پلیٹیں جو ایکسائز ڈپارٹمنٹ میں آ گئی ہیں۔ اس وقت ای ٹی او ایکسائز مظفر گڑھ غلام قاسم ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ اچھا سر، یہ بتائیے گا کہ یہ نمبر پلیٹوں کا حاصل کرنے کا کیا طریقہ کار ہے، کیا پروسیجر اور کتنی بڑی تعداد میں نمبر پلیٹیں؟ ہمیں صرف اپنی رجسٹریشن بک کا آ کر دکھا دیں، بغیر کسی پیسوں کے، پیسے جمع ہیں، آ کر اپنی پلیٹیں حاصل کریں، اور گورنمنٹ کی جو جاری شدہ پلیٹیں ہیں وہ لگیں، جو فینسی نمبر پلیٹیں ہیں وہ غیر قانونی ہیں، ہم ان کے خلاف کریک ڈاؤن کریں گے اور گاڑیاں بند کر دیں گے۔ لہٰذا تمام شہریوں سے التماس ہے کہ اپنی سرکاری نمبر پلیٹس آ کر لیں اور آویزاں کریں اپنے موٹر سائیکلوں پر۔ سر یہ بتائیے گا کہ ٹوکن ٹیکس اور پراپرٹی ٹیکس کے حوالے سے ایکسائز ڈپارٹمنٹ کی کیا پالیسی ہے مظفر گڑھ میں؟ جی، یہ گورنمنٹ آف پنجاب نے ایکسائز کی تاریخ کا سب سے بڑا پیکج دیا ہے کہ ہمارے پاس آ کر ٹوکن ٹیکس کی ادائیگی کریں، اس میں یکمشت ادائیگی پر 20% رعایت ہے، اور پراپرٹی ٹیکس جو مکانوں اور دکانوں پر لاگو ہوتا ہے، انڈسٹریل ایریا پر لاگو ہوتا ہے، اس میں 10% رعایت ہے۔ اگر ای پیمنٹ کے تحت کریں گے تو 15% رعایت ہے۔ میری تمام شہریوں سے گزارش ہے، ٹیکس گزاران سے، کہ آ کر اپنا ٹیکس جمع کریں اور پیکج سے استفادہ حاصل کریں۔ ٹیکس جمع کرائیں۔ بہت شکریہ عامر ڈوگر، آپ نے اپڈیٹ کیا۔ اس حوالے سے آگے بڑھیں گے۔ بہاولپور ریجنل بلڈ سینٹر میں خون کی کمی، تھیلیسیمیا کا شکار بچے شدید پریشانی کا شکار ہیں۔ تھیلیسیمیا اینڈ بون میرو سینٹر میں آنے والے تھیلیسیمیا کے بچے خون نہ ملنے کی وجہ سے واپس جا رہے ہیں۔ تھیلیسیمیا کے شکار بچوں کے والدین کا کہنا ہے کہ 40 سے 45 دن بعد کا وقت دیا جا رہا ہے، بچوں کی حالت بگڑتی ہے تو دیکھا نہیں جاتا۔ بات کریں گے اس حوالے سے اطلاع شاری سے۔ اطہر بتائے گا والدین کا مزید کیا کہنا ہے۔ جی بالکل ایسے ہے کہ ریجنل بلڈ سینٹر کو جو خون کی احتیاط ملتے تھے اس میں کمی کی وجہ سے جو تھیلیسیمیا کے بچے ہیں وہ سب سے زیادہ متاثر ہو رہے ہیں۔ اس وقت بھی میں تھیلیسیمیا سینٹر بہاولپور میں موجود ہوں، جہاں پر مختلف علاقوں سے لوگ اپنے بچوں کو لے کر آئے ہوئے ہیں، لیکن ان کو یا تو بلڈ نہیں مل رہا یا ان کو اپنے جو ہے وہ بہت زیادہ ٹائم جو ہے وہ دیا جا رہا ہے۔ اسی کے اوپر بات کریں گے۔ سناؤ سے کیا آخنے آئے جو ہے وہ کتوں آئے ہوئے؟ سبزی منڈی کرنے دیتا بلڈ۔ اچھا، کیا دن کڈنا ہوا ہے؟ 40 جڑا دے رہے ہیں۔ اچھا، 40 دن بعد تو بال کو ویسے کرن لگتے 20 جاڑے بعد
آپ بتائیے گا آپ کہاں سے آئے ہیں؟ میں سر لودھرا سے پل گوپال سے آیا ہوں. اچھا ہاں جی. تو کیا صورت حال ہے یہاں خون کی؟ یہاں خون سر پہلے تو تقریباً 15 سے 20 دن بعد ہمیں مل جاتا تھا. اب تو تقریباً بتا رہے ہیں کہ 40 سے 45 دن بعد ہی ملے گا. اب نارمل تو پہلے تو 20 دن بعد ہمیں مل جاتا تھا اور کنڈیشن صحیح رہتی تھی. اب جب 45 دن کا کہتے ہیں تو اس کے بعد کنڈیشن ڈاؤن ہوتی جاتی ہے پہلے سے ہی, مطلب کافی زیادہ. تو ہمارے لیے تو خون کی بہت کمی کا سامنا ہے. بہت شکریہ طلعت اشاری, آپ نے اپڈیٹ کیا اس حوالے سے. بہاولپور میں صوبائی وزیر جنگلی حیات اور ماہی پروری سید سمسام علی بخاری کی بہاولپور آمد. ڈی جی وائلڈ لائف سید رضا اور گیم وارڈن پنجاب منیر بدر, ڈپٹی ڈائریکٹر ہیڈ کوارٹر مدثر علی اور وائلڈ لائف کے دیگر افسران بھی ان کے ہمراہ موجود تھے. بات کریں گے اس حوالے سے. محمد امین ہمارے ساتھ موجود ہیں. امین بتائے گا. جی بالکل, صوبائی وزیر جنگلی حیات و ماہی پروری سید شمسان علی بخاری آج بہاولپور پہنچے ہیں, جہاں پر محکمہ وائلڈ لائف کے اعلیٰ افسران بھی ان کے ساتھ ہیں. چڑیا گھر پہنچنے پر انہوں نے پودا لگایا ہے اور ساتھ ہی ان سے بات کرتے ہیں کہ بہاولپور آمد کا مقصد کیا ہے. صرف بہاولپور کا دورہ ہے, جنوبی پنجاب کے دیگر شہروں کا بھی دورہ کیا جائے. سر بہت شکریہ. سب سے پہلے بتائیے گا سر کہ آج باقاعدہ شجرت کاری مہم کا آغاز کر دیا ہے, بہاولپور کا دورہ ہے یا دوسرے شہروں کا بھی دورہ کریں گے؟ ساتھ یہ بھی بتائیے گا کہ چڑیا گھر کا وزٹ کیا آپ نے, کتنے مطمئن ہوئے وائلڈ لائف کی کارکردگی سے, کتنے مطمئن ہوئے بہاولپور میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلی بات تو یہ کہ شجرکاری کا آغاز ہم کل سے کر چکے ہیں, جو ٹائیگر فورس ڈے تھا اس کے مطابق. آج بہاولپور میں ہم نے لگائے ہیں, کل میں اکاڑا میں تھا اور کئی جگہ پہ تھے, وہاں پہ کرے تو اس پہ کر رہے. بہاولپور کے دورے کا مقصد یہ تھا کہ ہم اپنے وائلڈ لائف ڈپارٹمنٹ کو اور اس کے ساتھ جو ہمارا درختوں کا جو بھی ہے کہ ہم انکریج کریں لوگوں کو کہ وہ کریں, اور ساتھ میں ہم نے یہ ہے کہ یہاں پہ وائلڈ لائف کی بہبود کے لیے تاکہ جو انلیگل شکار ہے وہ نہ ہو سکے, اور جو لیگل شکاری ہیں ان کے لیے ہم کو ایسے سسٹم بنا دیں کہ جو ایک سٹریم لائن ہو جائے اور اس میں ہو جائے. باقی زو کا وزٹ, چونکہ بارش آج کافی ہوئی یہاں پہ, زو کا وزٹ جو ہے ابھی میں سمجھتا ہوں کہ زو یہ کافی بہتر حالت میں بنسبت باقی زوز کے, لیکن اس میں امپروومنٹ کی بہت گنجائش. اگر آپ دیکھیے تو یہ پاکستان کے پرانے ترین چڑیا گھروں میں سے ایک ہے, تو اس کی ہے, اس کے لیے ہمیں بہت ساری چیزیں ابھی کرنی ہیں. تو ابھی ہمارے پریلیمنری, کیونکہ مجھے ابھی تقریباً 2 ہفتے ہوئے چارج لیے اس کا, تو میں اس کو یہ کرتا ہوں کہ ڈی جی صاحب سے مل کے اور جو ہمارے زو کے انچارج ہیں ان سے مل کے ان کی ڈیمانڈز لے کے ہم اس کی صفائی کا, جانوروں کا کے ساتھ جو ان کی خوراک بھی لگائے گئے ہیں. بہت شکریہ, آپ نے اپڈیٹ کیا اس حوالے سے. حکومت کی طرف سے کورونا کے حوالے سے لاک ڈاؤن ختم ہونے کے بعد ضلع انتظامیہ نے ماسک اور گلوز کے استعمال کے حوالے سے آگاہی مہم کا آغاز کر دیا ہے. اس پر مزید تفصیلات سے اپڈیٹ کریں گے رضا ملک. رضا بتائے گا. جی بالکل, حکومت کی طرف سے لاک ڈاؤن جو ہے وہ ختم کر دیا گیا ہے. کورونا کے حوالے سے جو ایک پالیسی اپنائی گئی تھی, مختلف کاروبار جو ہیں وہ بندش کا شکار تھے, اب حکومت کی طرف سے اس کو کھول جانے کے بعد اب یہ ذمہ داری جو ہے وہ ضلعی انتظامیہ کے سپرد کی گئی ہے کہ وہ کورونا کے حوالے سے جو ایس ای پیز ہیں ان پر سختی سے عمل درآمد کروائیں, اور اس حوالے سے جو ماسک کے حوالے سے پالیسی ہے اس پر سختی سے عمل درآمد ہونا چاہیے. اس حوالے سے جو ماسک اویئرنیس کی کمپین جو ہے وہ شروع کی گئی ہے ضلع انتظامیہ کی طرف سے. اس حوالے سے فوکل پرسن ہیں ہمارے ساتھ موجود ہیں طیب خان, ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو. جی طیب خان, اب کورونا کا خطرہ تو بدستور موجود ہے, لاک ڈاؤن بھی جو ہے وہ ختم کر دیا گیا ہے, تو کس طریقے سے یہ اویئرنیس کمپین رہے گی اور ماسک کو کس حد تک ضروری جو ہے وہ تصور کیا جائے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ گڈ نیوز یہ ہے کہ اب کووڈ کے کیسز جو ہیں وہ انتہائی کم ہو گئے الحمدللہ, اور لائف جو ہے وہ اپنے کورس کے اوپر اب واپس آ رہی ہے. تو اس سلسلے میں اب گورنمنٹ نے یہ ڈیسائیڈ کیا, گورنمنٹ آف پنجاب نے, کہ ہم دوبارہ اپنے جو ہمارے سیکٹرز ہیں, ڈفرینٹ سیکٹرز ہیں, ہمارا یہ شاپنگ مالز ہیں یا باقی سیکٹرز ہیں, اب ہم ان کو دوبارہ ان کو ایک مطلب ود ان ٹائم جو ہے اب ہم ان کو اوپن کریں, اور اس کے بعد تاکہ لوگوں کا کاروبار ہے, باقی زندگی کے معاملات ہیں وہ چلیں. تو اس سلسلے میں اب آج ہم نے ایک سیمینار کیا تھا جس کے اوپر ہم نے یہ لوگوں کو اس چیز کی آگاہی دی ہے کہ الحمدللہ اب خطرہ تو کم ہو گیا اس کا, لیکن ہمیں اب احتیاط جو ہے اس کو اپنے دامن سے نہیں چھوڑنا. ہم نے ماسک پہننا ہے, گلوز وغیرہ پہننے ہیں, یا جیسے آپ مطلب بازار میں جائیں گے ماسک پہنیں گے, اب بازار سے واپس گھر آئیں گے لوگ احتیاط کریں. بہت شکریہ رضا ملک, آپ نے اپڈیٹ کیا. اس حوالے سے آگے بڑھیں گے. ڈینگی کے حوالے سے ڈپٹی کمشنر آفس میں اہم اجلاس منعقد ہوا ہے. اجلاس کا احوال بتائیں گے نمائندہ روحی محمود ظہیر. پنجاب حکومت بہت زیادہ متحرک ہوئی اور اسی حوالے سے ڈپٹی کمشنر مظفر خان سیال صاحب جو ہیں بہاولپور میں
इस मामले को बड़ा संगीनी से ले रहे हैं और इसके तमाम मुतहर्रिकात को जायजे के साथ मॉनिटर कर रहे हैं कि किसी भी तरीके से बहावलपुर में डेंगू ज़रा भर भी ना फैले, खासतौर पर जहां पर लार्वे मिले वहीं पर ही उसको स्नब कर दिया जाए। इस वक्त भी एक बड़ी अहम मीटिंग ली है महकमा सेहत और मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स के साथ डिप्टी कमिश्नर मुजफ्फर खान सियाल साहब ने, उन्हीं से जानते हैं किस हद तक मुतहर्रिक है सर डेंगू के खिलाफ आप लोग। यहाँ पे 2 टोटल कंफर्म केसेस थे इस साल के और जो अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त दोनों रिकवर हो चुके हैं। चूंकि कोविड की वजह से आपको पता है सारा फोकस ही शिफ्ट था, तो अब उस हवाले से चीज़ें काफ़ी बेहतर हुई हैं, तो इसको हमने मॉनिटर करना शुरू किया डेंगू को। और आपको पता है कि ये बड़े इंपॉर्टेंट 1-2 महीने हैं इस हवाले से, क्योंकि इसमें रेंज इन दिनों में कंपैरेटिवली ज़्यादा होती हैं, पानी मुख्तलिफ जगहों पर खड़ा होता है और वंस लार्वा इज डेवलप्ड तो फिर उसके बाद आपके पास कोई तरीका नहीं है उसको रोकने का। तो इसके लिए हमारी सारी जो सर्वेलांस टीम्स हैं वो बड़ी एक्टिवेट हुई हैं ऑलरेडी। मजीद उनको मैंने सेंसिटाइज किया है, सीओ साहब डायरेक्टली इसको डेली बेसिस पे देख रहे हैं और हमारी कोशिश ये है कि इस कहीं पे लार्वा डेवलप ना होने दिया जाए और हमारा जो बहावलपुर है वो डेंगू फ्री है। तैयारियां मुकम्मल हैं। बहुत शुक्रिया आपने अपडेट किया। इस हवाले से सिस्टम की बात करेंगे। मिंजनाबाद शहर का सीवरेज सिस्टम नाकारा हो गया है। शहर के अहम शाहराहों पर सीवरेज का गंदा पानी जमा हो गया है। बात करेंगे इस हवाले से शेख गुलाम मुस्तफा नदीम से। गुलाम मुस्तफा बताएगा। इस वक्त मैं म्यूनिसिपल कमेटी मिंजनाबाद के बिल्कुल सामने मौजूद हूं और यहां पर म्यूनिसिपल कमेटी मिंजनाबाद के खिलाफ शहरियों की जानिब से एहतजाज किया जा रहा है। शहरियों का कहना है कि मिंजनाबाद का सीवरेज सिस्टम फ्लॉप हो चुका है, जिसके बाद शहरियों को बहुत सारी मुश्किलात का सामना और बहुत सारे गली मोहल्ले जेर आब रहते हैं हमेशा की तरह। इस वक्त हमारे साथ एहतजाजी मुजाहिरीन मौजूद है, इनसे जानते हैं कि क्या मसाइल हैं शहरियों को सफाई और सीवरेज के हवाले से। सर, जिस जगह भी आप चले जाएंगे पूरे का पूरा शहर का जो सीवरेज सिस्टम है वो साल से बंद है और इंतजामिया की तरफ से उसको ना के नया बनाया जाए और इनके पास जो इस्तात है उनको साफ करने की साफ भी नहीं किया गया। बंद होने की वजह से वो जो सीवरेज का पानी है वो सड़कों पे आ रहा है, गलियों में आ रहा है और जो गलियां बन गई हैं उनका वाटर लेवल ना होने की वजह से वो जो सीवरेज का पानी है वो कुछ घरों में जा रहा है और बच्चे बड़ी बीमारी का शिकार हो रहे हैं। बुजुर्गों का वहां से गुजरना मुहाल है, खवातीन वहां से गुजर नहीं सकती। हमने पहले भी एहतजाज किया था, अलामती एहतजाज किया था, लेकिन इंतजामिया की तरफ से उस पर कोई खतर का काम नहीं किया गया। आज का हमारा एहतजाज, अगर ना इसके बाद सफाई के और सीवरेज के इंतजाम को बेहतर ना किया गया तो अगला हमारा स्टेप होगा वो असिस्टेंट कमिश्नर के ऑफिस का घेराव होगा और असिस्टेंट कमिश्नर का घेराव होगा। जी बिल्कुल, शहरियों का कहना है कि अगर मसले को हल किया जाए। बहुत शुक्रिया आपने अपडेट किया। इस हवाले से मुल्तान में तारों के मसले को हल करने के लिए ऐसे मुल्तान मुतहरिक है। बात करेंगे इस हवाले से। हमारे साथ मौजूद है इकबाल सादिक। इकबाल बताएगा। शहर मुल्तान में तारों के बहुत ज़्यादा मसाइल हैं, जिसकी वजह से जो ज़्यादातर तशवीश में मुब्तला है वो है ताजर बरादरी, जिन्होंने आज भी शाहीन मार्केट में प्रोटेस्ट किया है मैपको के खिलाफ और तारों के मसला को फौरी हल करने का मुतालबा भी किया है। मेरे साथ इस वक्त मौजूद है सुपरिटेंडिंग इंजीनियर मुल्तान मियाँ मोहम्मद अनवर साहब। इनसे हम पूछते हैं कि ये तारों का मसला आखिर कब तक हल हो सकता है। इसमें कुछ हमारे जो ताजर भाई हैं उनका कसूर भी है कि वो जब हमारे बंदे काम करने के लिए जाते हैं तो उनको राइट ऑफ वे देते नहीं और उन्होंने मीटर पीछे लगा के आगे तारें बेहंगम खुद लेके चले जाते हैं वो। तो मैंने एक्शन साहब को इंस्ट्रक्शन दे दी है और हमने स्पेशल टीमें बना दी हैं जो इस तरह के पॉइंट्स हैं वहाँ पे वो तारें सही कर रहे हैं और उनको कुछ सामान भी हमने दे दिया है ताकि जहाँ पर ये प्रॉब्लम आ रही है तो उसको बेहतर तरीके से उसको सॉल्व किया जाए। असल इशू ये है कि उन्होंने शटर लगाए हुए हैं, ऊपर दुकानों के ऊपर शटर लगाए हुए हैं और वहाँ पे हमें राइट ऑफ वे मिलता नहीं, ना तो वहाँ मीटर लगाने की जगह देते हैं वो, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है। जी बिल्कुल, तारों के मसाइल हल करने के लिए सबसे पहले जो तारों का मसला हल करेंगे। बहुत शुक्रिया इकबाल सादिक, आपने अपडेट किया। इस हवाले से आगे बढ़ेंगे। हाईकोर्ट मुल्तान बेंच में एसएचओ थाना चौबारा की कस्टडी से खातून की बाजियाबी के हवाले से दायर दरखास्त पर समाअत हुई। अदालत ने थाना चौबारा के एसएचओ खुशी मोहम्मद को जवाब के लिए कल अदालत में तलब कर लिया। अदालत ने खातून साजिदा बीबी ने अपनी बेटी आसरा की बाजियाबी के लिए दरखास्त दायर कर रखी है। हाईकोर्ट मुल्तान बेंच में एसएचओ थाना चौबारा की कस्टडी से खातून की बाजियाबी के हवाले से दायर दरखास्त पर समाअत हुई है। दूसरी जानिब खानेवाल में डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी बोर्ड के इजलास में डिप्टी कमिश्नर आगा जहीराबाद शिराजी ने मुहर्रम अल हराम में इंतजाम का जायजा लिया है। इस पर मजीद तफसीलात से अपडेट करेंगे मोहम्मद नदीम मुगल। मुहर्रम अल हराम के इंतजामात के हवाले से डिप्टी कमिश्नर खानेवाल आगा जहीराबाद शिराजी की ज़ेर सदारत इजलास मुनक्किद हुआ है, जिसमें जिला भर से अफसरान ने शिरकत की। मजीद पर हम बात कर लेते हैं डिप्टी कमिश्नर खानेवाल आगा जहीराबाद शिराजी साहब से बताएगा कि मुहर्रम उल हराम के इंतजामात के हवाले से खासतौर पर जुलूसों की गुजरगाहों की विजिट के हवाले से आज आपने इजलास किया, तो क्या कहेंगे? मुहर्रम उल हराम में अभी कोई 10 दिन बाकी हैं, तो उस हवाले से हमने अभी मीटिंग्स का जो है वो आगाज़ कर दिया था। पीस कमेटी की मीटिंग हमने कर ली है
और आज हमने सारे महकमा जात को यहाँ पे इकट्ठा किया हुआ था कि जो भी हमारी एक प्रीवियस ईयर्स की जो प्रैक्टिस है, जो महकमा जात उसमें हिस्सा लेते हैं, उनको वेल इन टाइम जो है वो हमने डायरेक्शन पास कर दी है। पैच वर्क के हवाले से या PTCL के मामलात हैं या मैपको के इश्यूज़ हैं, इसके साथ साथ सफाई सुथराई, लाइटिंग, जो भी जितने भी इश्यूज़ थे वो सारे हमने डिस्कस किए। और जिन जिन महकमा जात में रेस्क्यू 1122, पुलिस, ट्रैफिक और जिन लोगों ने अपने कंटीजेंसी प्लान्स देने, तो उनको कहा है कि वो अपने प्लान्स जो हैं अभी जमा करवाएं, ताकि फिर हम उनको कंसोलिडेट करके गवर्नमेंट ऑफ पंजाब को भी इरसाल कर दें। साथ साथ हम अपना जो यहाँ पे कंट्रोल रूम है उसको इस्टेब्लिश कर रहे हैं और फर्दर जैसे गवर्नमेंट की इंस्ट्रक्शंस होंगी उसमें हम अपने CCTV कैमराज के साथ उनको कनेक्ट कर देंगे। कोरोना SOPs पर भी अमल दरामद करवाया जाएगा। बहुत शुक्रिया नदीम मुगल, आपने अपडेट किया। इस हवाले से जश्न आज़ादी की बात करेंगे। जश्न आज़ादी के हवाले से दारुल अमान में रंगारंग तकरीब। AC आबिदा फरीद, इंचार्ज दारुल अमान सना जावेद, समाजी कारकुन सादिया करमानी, मुकद्दस रफीक की शिरकत। तकरीब में जश्न आज़ादी के हवाले से केक भी काटा गया है। बात करेंगे इस हवाले से सुहेरा तारिक से। सुहेरा बताएगा। जी बिल्कुल, जश्न आज़ादी मनाने के लिए जहां हर पाकिस्तानी पुरजोश है और अपने अपने अंदाज में आज़ादी का जश्न मनाने की तैयारियां कर रहा है, वहीं पर दारुल अमान में भी जश्न आज़ादी के हवाले से एक खूबसूरत और रंगारंग तकरीब जो है उसका इनेकाद किया गया है। दारुल अमान और बेदारी के ताउन से ये तकरीब मुनक्किद की गई है और यहाँ की तमाम जो खवातीन थी, यहाँ की रिहायशी जो खवातीन थी, उसके साथ साथ जो स्टाफ मेंबर्स थे, जो यहाँ पर मेहमान थे, उन्होंने अपने अपने अंदाज में अपने जज्बा आज़ादी को बयान किया है। यहाँ पर हमारे साथ मौजूद हैं दारुल अमान की जो इंचार्ज हैं सना, यहाँ पर मौजूद हैं, बेदारी की सारी टीम है, यहाँ पर सादिया किरमानी भी मौजूद हैं। सना से बात करेंगे। सना, बताइएगा आज की तकरीब के हवाले से। थैंक यू सो वेरी मच, आप हमारे साथ शामिल हुए। आज की तकरीब हमने हुब्बुल वतनी के जज्बे को दोबारा से अपनी खवातीन जो दारुल अमान की रिहायशी हैं उनमें उभारने के लिए बेदारी के साथ ज़िले सतह पर हमने उनके ताउन से मुनक्किद की, जिसमें डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने और हमारे दायरे ने मिलकर कोऑर्डिनेट किया और हमने आज की पुरवकार तकरीब को मुनक्किद करवाया। शुक्रगुजार हूँ मैं बेदारी की, जिन्होंने हमारी खवातीन के लिए, रिहायशी खवातीन के लिए हाइजीन किट्स भी मैनेज करवाई कोविड के हवाले से, और हमारे आज के इस प्रोग्राम में हमारे साथ भरपूर ताउन दिया। यहाँ पर सादिया किरमानी भी हैं, अभी तकरीब में शरीक हुई हैं। क्या कहेंगी, 14 अगस्त आ रही है, उस हवाले से क्या कहेंगी आप? सबसे पहले तो ये कि मैं यहाँ पर मिस सना को जो है मुबारकबाद दूंगी कि उन्होंने बहुत अच्छा प्रोग्राम किया था, और सारा जो है यहाँ पर ये ऑब्वियसली एक फीमेल्स को लेकर प्रोग्राम था और ऐसे प्रोग्राम्स होते रहने चाहिए। 14 अगस्त का दिन आ रहा है और ये ऐसा दिन है जब हम लोगों ने जो है देखना है कि केक भी काटा गया है। बहुत शुक्रिया सुहेरा, आपने अपडेट। मुल्तान सुई गैस टास्क फोर्स की गैस चोरी के खिलाफ कार्रवाइयां। मुल्तान के इलाके कादिरा में सर्विस लाइन से चोरी की गैर कानूनी कनेक्शन काट दिए गए। मलिक हसन नामी शख्स के खिलाफ FIR दर्ज। सर्विस लाइन से गैस चोरी गुज़िश्ता 3 सालों से की जा रही थी। मुल्तान सुई गैस टास्क फोर्स की गैस चोरी के खिलाफ कार्रवाइयां। मुल्तान के इलाके कादिराम में सर्विस लाइन से चोरी के गैर कानूनी कनेक्शंस काट दिए गए। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, बहावलपुर के अस्पतालों में भी शजरकारी मुहिम जारी है। MS और अस्पताल स्टाफ का कहना है कि हर शख्स अपने हिस्से का एक पौधा जरूर लगाएं। बात करेंगे इस हवाले से महमूद जहीर से। महमूद, बताएगा। शजरकारी मुहिम के तहत जगह जगह हर इदारे में पौधे लगाए जा रहे हैं और ये बहुत ही अच्छा इकदाम है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की लाख बुराइयां हो, लेकिन ये एक कदम ऐसा है जिसकी दुश्मन भी शायद तारीफ कर रहे हो, मुखालिफ भी तारीफ कर रहे हो। और इस वक्त भी हम मौजूद हैं सिविल हॉस्पिटल में, जहां पर MS हैं राना यूसुफ साहब, उन्होंने अपने स्टाफ के साथ यहाँ पर पौधा लगाया। कितने जरूरी है ये पौधे मुआशरे के लिए? इंतहाई जरूरी है। ये पौधा जो है ना जिंदगी है, ये इसी से हमें ऑक्सीजन मिलती है और ऑक्सीजन है तो इंसान जिंदा है। अब हमने पिछले दिनों कोरोना के पेशेंट्स को डील किया, उसके अंदर हम देखा कि उसके अंदर कितनी ज़रूरी होती थी ऑक्सीजन, जब एक पेशेंट वेंट पे जा रहा है या उससे पहले ऑक्सीजन। और इसलिए हमने ये किया है कि इस वक्त हमने जिस दफ़ा प्रोग्राम बना के 1000 पौधा लगाने का हमने डिसाइड किया है सिविल हॉस्पिटल के अंदर। पहले ही आप देख रहे हैं इसमें बहुत ग्रीनरी है, लेकिन अब हमने हर एक कॉर्नर कोना जो जगह खाली है वहाँ पौधा लगाना। बहुत अच्छी बात है। पौधे लगाए गए हैं। बहुत शुक्रिया, आपने अपडेट किया। इस हवाले से 14 अगस्त में कुछ ही दिन बाकी हैं। बच्चे बड़े सभी 14 अगस्त की तैयारियों में मसरूफ हैं। इसी पर मज़ीद तफसीलात से अपडेट करेंगे लिशबाज से। फरिश्मा, बताएगा।
جی بالکل 14 اگست میں چند ہی دن باقی ہیں. شہریوں نے اپنی تیاریاں جو ہیں شروع کر دی ہیں اور بچے بڑے سبھی شہر کے مختلف کارنرز پہ جو سٹالز لگے ہوئے ہیں وہ اس پہ آ رہے ہیں, خریداری کر رہے ہیں. اس وقت میرے ساتھ بچے ہم کچھ موجود ہیں, ان سے بات کر لیتے ہیں, دیکھ لیتے ہیں وہ کیا لینے آئے ہیں. بتاؤ مجھے کیا لی ہے؟ جی ہم یہاں پہ 14 اگست کا سامان لینے آئے ہیں. ہمیں یہاں پہ یہ چیز بہت پسند آئی لیکن یہ ریٹ بہت زیادہ بتا رہے ہیں. کیا کیا لینا ہے, کیا کیا تیاریاں کرنی ہے 14 اگست پہ, کرنا کیا, پلانس کیا ہیں؟ جھنڈیاں لگائیں گے, باجے لیں گے. اس کو ایک چیز پسند آئی ہے مگر وہ تھوڑی سی مہنگی ہے, پر یہاں پہ جو کھڑا ہوا بچہ ہے وہ دیکھ رہا ہے اس کا بچے بھی تیاری کر رہے ہیں. بہت شکریہ لشما, آپ نے اپڈیٹ کیا اس حوالے سے. دوسری جانب PHA ملتان کا جشن آزادی بھرپور انداز سے منانے کا سلسلہ جاری. اسی پر مزید تفصیلات سے اپڈیٹ کریں گے علی ریاض. علی بتائے گا کیسے منایا جا رہا ہے؟ جی بالکل, ایک طرف جہاں پورے ملک میں جشن آزادی انتہائی عقیدت و احترام سے اس کی تقریب کا آغاز کر دیا گیا ہے, وہیں پر دوسری جانب شہر ملتان میں بھی PHA جو ہے وہ خاصا سرگرم ہے اور PHA کی جانب سے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت جو ہے ملتان شہر کے 5 جو اہم شاہراہیں اور جو چوک ہیں ان کو سجایا جا رہا ہے. ان کے متعلق جو کام ہے وہ بھی شروع کر دیا گیا ہے. اس حوالے سے 14 اگست کی مناسبت سے ان چوک و شاہراہوں کو مزید سجایا جائے گا. کیا کیا چیزیں ہیں, کس طرح سے ان کی تنظیم آرائش کی جائے گی, ان تمام تر سوالات کا جواب جاننے کے لیے سے موجود ہے اسسٹنٹ ڈائریکٹر مارکیٹنگ حافظ اسامہ صاحب. ان سے پوچھتے ہیں, جانتے ہیں سر, بتائیے گا کیا پلاننگ تیار کی گئی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. PHA 14 اگست کو بھرپور طریقے سے منا رہا ہے اور ہمارے DG صاحب کی ڈائریکشنز ہیں جس پہ ہم جو ہے نا سپانسرز کے تھرو 5 ہمارے چوکس ہیں جس میں ہمارے نوردرن بائی پاس ہیں, ڈیرے اڈا ہے, کلمہ چوک ہے اور 5 چوکس ہیں. ان کو ہم سجا رہے ہیں, ان کو لٹ کر رہے ہیں جس پہ کٹ آؤٹس وغیرہ پاکستان کے کٹ آؤٹس, ہمارے ہیروز کے کٹ آؤٹس اور جس میں سٹیمرز ہیں, بینرز ہیں. بھرپور طریقے سے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ 14 اگست کو منایا جائے اور ملتان کی عوام کو ایک ایونٹ کو سیلیبریٹ کرنے کا موقع دیا جائے. ملتان کی عوام کو جو جشن آزادی ہو بہتر سے بہترین انداز میں منانے کا موقع دیا جائے گا. ابھی ابتدائی طور پر یہ بتایا جائے. علی ریاض, آپ نے اپڈیٹ کیا اس حوالے سے. دوسری جانب شعور ترقیاتی تنظیم کی جانب سے جشن آزادی کی تقریبات کے حوالے سے پریس کانفرنس کا انعقاد کیا گیا ہے. جشن آزادی کے حوالے سے یہاں پر اکٹھے ہیں اور سول سوسائٹی فورم اور شعور ترقیاتی تنظیم شہدائے وطن کو, اکابرین پاکستان کو آج ہم خراج تحسین پیش کر رہے ہیں. اور اسی مناسبت سے ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ پاکستان کا جو حصول ہے, پاکستان کا جو قیام ہے وہ انتہائی قربانیوں کا ثمر ہے. ہمارے مسلمانوں نے قربانیاں دیں, اپنی جانوں کے نذرانے دیے, تب جا کر پاکستان معرض وجود میں آیا. جب پاکستان معرض وجود میں آیا تو ہزاروں لوگوں نے شہادت کا جام شہادت نوش کیا اور پھر اس کے بعد پاکستان بن گیا. اب پاکستان اس وقت جو ہے ان مراحل میں ہے کہ دنیا بھر میں پاکستان اپنا ایک مقام, اپنا ایک مرتبہ اور اسلامی دنیا کی پہلی مملکت ہے جو کہ ایٹمی پاور ہے. آج ہم اسی مناسبت یہاں پر اکٹھے ہیں. ہم بتانا چاہ رہے ہیں کہ پاکستانی قوم جو ہے وہ نہ صرف متحد ہے بلکہ پاکستان کے استحکام کے لیے, پاکستان کی ترقی کے لیے ہم سب جو ہے اب دن رات ایک کر رہے ہیں. اور یہ پاکستان کی قوم کا اتحاد و یکجہتی جو ہے اس بات کی علامت ہے کہ پاکستانی لوگ جو ہیں نہ صرف غیور ہیں بلکہ بابا قوم قائد اعظم محمد علی جناح کے افکار کو سامنے رکھ کر مشعل راہ بنا کر پاکستان کی خدمت کے لیے میدان عمل میں ہیں. شعور ترقیاتی تنظیم اور سول سوسائٹی فورم جو ہے جشن آزادی پاکستان کے حوالے سے 3 روزہ تقریبات کا ہم اعلان کر رہے ہیں. ہم جشن آزادی پاکستان کے موقع پر انٹرنیشنل یوتھ ڈے کو بھی سیلیبریٹ کریں گے. تو انہی 3 روزہ تقریبات کے سلسلے میں ہم 12 اگست کو ملتان شہر میں نوجوانوں کی ایک واک منعقد کروانا چاہ رہے ہیں تاکہ نوجوان بھی میدان عمل میں آئیں, ان کے جذبوں کو تقویت مل سکے اور وطن عزیز پاکستان کی وہ خدمت کر سکیں. پھر 13 اگست کو ہم اپنے آفس میں پاک سرزمین کتنی مشکلات اور قربانیوں کے نتیجے میں حاصل کی گئی, یہ بات ہمارے بزرگوں سے بہتر کوئی نہیں جانتا. بہاول نگر سے ہمارے نمائندہ قاسم علی شیخ نے اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے جو ایسے ہی 110 سالہ بزرگ کے ساتھ موجود ہیں. مزید تفصیلات ان سے جانتے ہیں. جی بالکل, جو 14 اگست نزدیک آتا جا رہا ہے پوری ملک کی قوم جو ہے اس میں جوش و جذبہ بڑھتا جا رہا ہے. 14 اگست کا دن جو ہے وہ ہماری ملک کی تاریخ میں ایک اہم ترین دن ہے. 14 اگست 1947 کو کہ پاکستان معرض وجود میں آیا تو کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑا تھا اس وقت ان لوگوں کو جنہوں نے ہجرت کی, اور اس مشکل وقت میں جو ہے وہ کن مشکلات کا بھی سامنا کرنا پڑا. تو میرے ساتھ اس وقت موجود ہے 110 سالہ بزرگ سخی محمد جنہوں نے قیام پاکستان کے وقت, جن کی عمر تقریباً
28 साल की, और पाकिस्तान उन्होंने खुद बनते देखा और खुद इंडिया से जो है वो पैदल हिजरत करके पाकिस्तान में पहुंचे। अब 110 साल बुजुर्ग की सेहत बिल्कुल ठीक है, लेकिन जो इन्हें सुनना जो है वो थोड़ा कम हो गया, तो जिसकी वजह से कुछ मुश्किलात भी इन्हें आ रही है। तो हम उनसे बात करने की कोशिश करते हैं। अब बुजुर्गो तुम दसो ਤੁਹਾਡੀ उम्र किन्नी सी ਜਦੋਂ पाकिस्तान बनया? साड़ी उम्र उधर आई जी 28-30 साल। अच्छा, मुकम्मल याद है सारा कुछ। ते मेरा वालद जड़ा ਉਹਦਾ ਇੱਕ ਪਠਾਨ ਆ ਬੀਕਾਨੇਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਵਿਰਾਹ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ, ਉੱਥੇ ਆਵਣ ਜਾਵਣ ਆ ਔਰਤਾਂ ਦੇ ਸੀਨੇ ਵੱਢਿਓ, ਆ ਬਾਹੀਂ ਕੱਪੀਆਂ ਹੋਏ, ਆ ਪੈਰਾਂ 'ਚ ਕੜੇ ਹੁੰਦਾ ਚਾਂਦੀ ਦੇ, ਉਹ ਨਹੀਂ ਲਾਉਂਦੇ ਆ ਪੱਪ ਕੱਢ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਵਿੱਚੋਂ ਤੇ ਉੱਪਰ ਇੱਥੋਂ ਕੰਗਣ ਉਹ ਨਾਲ ਇੱਥੋਂ ਲਾਇਆ ਤੇ ਉੱਥੋਂ ਨਿਕਲਿਆ ਸੀ ਬਾਹਰ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ ਲੱਗੀ ਆ। ਇਹ ਆਕਾਰ ਹੁੰਦੀ ਆਏ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਬੜੀਆਂ ਮੁਸੀਬਤਾਂ ਬੜੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਆਏ ਜੇ ਛੁਆਰ ਜੜਿਆ ਕਿਤੇ ਹੱਥੇ ਟੋਕਾ ਕਿਤੇ ਕਿਵੇਂ ਭੱਜ ਪਵਣ ਬੜਾ ਹੋਇਆ। ਅਸੀਂ ਆ ਗਏ ਜੀ ਬਾਰਡਰ ਦੇ ਨੇੜੇ, ਦਨੂਰ ਸ਼ਹਿਰ ਆਪਣੇ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਸ ਤੋਂ ਪਿੱਛੇ ਆ ਗਏ। ਉੱਥੇ ਆਪਣੇ ਫੌਜ ਦੇ ਘੋੜੇ ਆ ਗਏ, ਕਿ ਘੋੜਿਆਂ ਦੀ ਫੌਜ ਆ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਆਣ ਦੇ ਖਲੋ ਬਾਹਰ ਜਾਓ ਬਾਹਰ ਜਾਓ ਬਾਹਰ ਜਾਓ। ਜਿਹੜੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਬੰਦੇ ਆ ਲੰਬਰਦਾਰ ਤੇ ਜ਼ੈਲਦਾਰ, ਉਹਨਾਂ ਜਾ ਸਲਾਮੀ ਕੀਤੀ, ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਹੀ ਕਰੋ ਪੈਸੇ ਦਿਓ, ਪੈਸੇ ਦਿਓ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਉੱਤੇ ਪਾਰਾ ਰੱਖਾਂ ਤੇ ਵੱਡੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਰੋਡ। ਉੱਥੇ ਜੀ ਟਿਕ ਗਏ ਪਾ ਗਏ ਫੌੜੀ ਗਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈਸੇ ਬਣਾ ਲਏ ਕਾਫਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ, ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤੇ। ਰਾਤ ਦੇ ਜਿਹੜੇ 11 ਹੋਏ 12 ਇਸ ਪਾਸੋਂ ਲਹਿੰਦੇ ਪਾਸੋਂ ਗੋਲੀ ਆਈ, ਠਈ ਵੱਜੀ ਇੱਕ ਬਲਦ ਨੂੰ, ਉਹ ਬਲਦ ਮਾਰ ਗਿਆ, ਬੰਦੇ ਬਚ ਗਏ। ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਮੁੜ ਅਨਪੜ੍ਹ ਬੰਦੇ ਆ ਸਮਝਦਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ 200 ਕਿ 250 ਰਾਈਫਲ ਆਈ, ਪਰ ਆਈ ਆਏ ਤੋੜੇਦਾਰ ਤੇ 12 ਬੋਰ ਕਈ ਇਹ ਆਈਆਂ, ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਪੱਕੀਆਂ ਆਈਆਂ। ਉਹ ਮੁੜ ਸਾਡੇ ਜਿੱਤੇ ਹੋਵਣ ਸਾਰੇ ਚੱਲ ਪਵਣ ਠਾ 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 ਠਾ, ਉਹ ਅਸਲਾ ਰਾਤ ਰਾਤ ਸਾਰਾ ਖਤਮ ਕਰ। अब बुजुर्गो तुसें ਇਹ ਦੱਸੋ ਵੀ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਆਏ ਸੀ ਪੈਦਲ ਚੱਲ ਕੇ ਆਏ ਸੀ, ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਤੇ ਆਏ ਸੀ? ਪੈਦਲ ਪੈਦਲ ਟੋਰ ਤੇ ਆਇਆ। ਬਾਰਿਸ਼ਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਆਈਆਂ, ਅੱਗੋਂ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਆ ਉਹਦਾ ਨਹਿਰ ਟੁੱਟੀ, ਨਹਿਰ ਚੜੀ, ਇੱਥੇ ਤਾਈਂ ਖੁੱਭ गए। पैदल चलकर पाकिस्तान आए थे। बहुत शुक्रिया, आपने अपडेट किया। इस हवाले से डीजी खान आर्ट्स काउंसिल में जश्न आज़ादी के हवाले से मिली नगमे के मुकाबलों का इनेकाद किया गया है। अपडेट करेंगे आशिर इशफाक। जी बिल्कुल, जश्न आज़ादी के हवाले से डीजी खान आर्ट्स काउंसिल की जानिब से प्रोग्राम मुनक़िद किया गया है और इस प्रोग्राम के अंदर तमाम के तमाम डीजी खान के नौजवानों ने शिरकत की है और मिली नगमों का मुकाबला कराया गया है। और यहाँ पर जो मुकाबला है वो इख्तिताम पजीर हो चुका है। डायरेक्टर आर्ट्स काउंसिल हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे मज़ीद बात कर लेते हैं, इनसे जान लेते हैं। सर बताइएगा, आज के इन मुकाबलों के हवाले से क्या कहना चाहेंगे, जश्न आज़ादी के हवाले से क्या पैगाम देना चाहेंगे? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डेरा गाजी खान आर्ट्स काउंसिल ने पंजाब काउंसिल ऑफ द आर्ट्स लाहौर की हिदायत के मुताबिक इस साल जो जश्न आज़ादी की तकरीबात हो रही हैं उन्हें जोश व खरोश के साथ मनाने का अहतमाम किया है। और आज डेरा गाजी खान आर्ट्स काउंसिल के ज़ेर एहतमाम मिली नगमों का मुकाबला मुनक़िद किया गया, जिसमें कि डेरा गाजी खान आर्ट्स काउंसिल के नौजवानों ने बड़े भरपूर अंदाज में पूरे जोश व खरोश के साथ शिरकत की। 12 तारीख को हम अपने जो नेशनल हीरोज़ हैं उनको ट्रिब्यूट पेश करने के लिए एक लेक्चर का अहतमाम करने जा रहे हैं। 13 अगस्त की शाम को डीजी खान आर्ट्स काउंसिल के इसी ऑडिटोरियम में मौसीकी का एक रंगारंग और ख़ूबसूरत कल्चरल प्रोग्राम मुनक़िद किया जाएगा। और 14 अगस्त की सुबह में डीजी खान आर्ट्स काउंसिल में परचम कुशाई की एक खूबसूरत तकरीब सजाई जाएगी। इसके अलावा डेरा गाजी खान आर्ट्स काउंसिल ने एक कल्चरल फ्लोट को भी अरेंज किया है, जो कि 14 अगस्त को हम बनाएंगे। और ये जो डेरा गाजी खान आर्ट्स काउंसिल की जो मारूफ सड़कें हैं उनमें ये हमारा जो कल्चरल फ्लोट है वो पूरे आर्ट्स को वो पूरे शहर में गर्दिश करेगा।
اور اس سال جو ہے اس حوالے سے ڈیرہ غازی خان آرٹس کونسل بھرپور طریقے سے آزادی کی تقریبات کو سیلیبریٹ کر رہی ہے۔ جی بالکل، ڈائریکٹر آرٹس کونسل سلیم کیسر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان کی جانب سے ٹھیک ہے، بہت شکریہ عاشر، آپ نے اپڈیٹ کیا اس حوالے سے۔ تونسا شریف میں نئے تعینات اسسٹنٹ کمشنر ناصر شہزاد نے آفس کا چارج سنبھال لیا ہے، بات کریں گے اس حوالے سے عظمت بزدار سے۔ عظمت بتائے گا۔ جی بالکل، نئے تعینات اسسٹنٹ کمشنر تونسا ناصر شہزاد ڈوگر صاحب نے آج باقاعدہ طور پر اپنے آفس کا چارج سنبھال لیا ہے اور جہاں پہ صحافیوں کے ساتھ خصوصی میٹنگ کی ہے۔ اس کے علاوہ یہاں پہ جو مقامی لوگ ہیں اپنے مسائل کے لیے جہاں پہ دفتر آ رہے ہیں، آج کس طرح کے لوگوں سے ان کی ملاقات ہوئی ہے اور کس طرح کے مسائل کی نشاندہی کی گئی ہے، اس حوالے سے ان سے بات کریں گے۔ سر تونسا میں خوش آمدید، پہلا دن ہے آپ کا، تو مسائل بھی سامنے آ رہے ہیں، کس طرح لگ رہا ہے آپ کو؟ ڈیفینیٹلی جو ہے یہاں پہ ایک خوشائن جو بات ہے، میں کہوں گا کہ یہاں پہ اربوں روپے کے پروجیکٹس جو ہیں وہ لانچ کیے ہیں سی ایم صاحب نے، اور ان کے اوپر کام بھی جاری ہے، لیکن ڈیفینیٹلی مسائل کو حل کرتے ہوئے ایک ٹائم لگتا ہے۔ تو آج صحافی برادری سے میرا انٹریکٹیو سیشن ہوا ہے، تو الحمدللہ جو ہے مسائل تو ڈیفینیٹلی ہیں، لیکن انشاءاللہ اس کو مل جل کر حل کریں گے۔ یہاں پہ سینیٹیشن کے ایشوز سامنے آئے ہیں، سیوریج کے ایشوز سامنے آئے ہیں، یہاں پہ انکروچمنٹ کے ایشوز سامنے آئے ہیں، پرائس جو ہے وہ ہائک کا ایک ایشو کچھ لوگ دوستوں نے پوائنٹ آؤٹ کیا ہے۔ تو انشاءاللہ سی ایم صاحب کا ویژن یہی ہے، مجھے بھیجا بھی اس لیے گیا کہ وہاں جا کے کام کریں اور ان مسائل کو حل کریں۔ تو میں انشاءاللہ آپ لوگوں کو یقین دلاتا ہوں کہ میں دن رات جو ہے وہ تونسا میں انشاءاللہ رہ کر جو ہے وہ ان مسائل کو حل کرنے کی نہ صرف کوشش کروں گا، بلکہ ان کو حل کر کے آپ کو کمیونیکیٹ کیا جائے گا تاکہ آپ لوگ بھی آن بورڈ رہیں۔ جی بالکل، مسائل کو حل کریں گے۔ بہت شکریہ، آپ نے اپڈیٹ کیا اس حوالے سے، اور اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہے۔